अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं वसीम फीचर यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग के अंदर अली मीन गंडापुर के हवाले से बात करूंगा कि वो अली मीन गंडापुर जो कि ये कहता है कि इमरान खान अगर मुझे कहेगा कि आपने रावलपिंडी जाना है, वहां पे जलसा करना है, वहां पे हम पहुंचेंगे। इमरान खान हमें कहेगा इस्लामाबाद के अंदर जलसा करना है, वहां पे आपने लॉन्ग मार्च करना है, वहां पे आपने एहतजाज करना है, तो हम वहां पे पहुंचेंगे। और फिर अली मीन गंडापुर साहब ये भी कहते होते हैं कि अगर इमरान खान मुझे कह देगा कि आपने अडियाला आना है तो मैं काफिला लेके अडियाला के अंदर पहुंच जाऊंगा। इमरान खान का जो हुक्म है वो हमारे लिए रेड लाइन है। फिर क्या वजह है कि वो अली मीन गंडापुर जो इतने लंबे चौड़े दावे करता है, केपीके की गवर्नमेंट के पूरे वसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद ना तो वो जलसागाह के अंदर पहुंच पाता है और ना ही जो है वो तरीके इंसाफ का जो एहतजाज होता है उसके अंदर पहुंच पाता है, बल्कि रास्ते के अंदर सड़कों के ऊपर वर्कर्स को खज्जल खुआर करते हुए पूरा दिन उन्हें जो है वो गोल गोल घुमाते हुए फिर वहां से यू टर्न लेके पेशावर पहुंच जाता है। तो ये क्या मामला है? अली मीन गंडापुर कौन सी गेम खेल रहे हैं? और दूसरी जानब अली मीन गंडापुर गुज़िश्ता रोज जो है वो उनकी ये गेम पकड़ी गई है, वर्कर्स ने उनकी ये चोरी पकड़ ली और फिर मामलात इतने खराब हुए हैं कि आजम स्वाति ने बीच बचाव करके अली मीन गंडापुर को बचाए। तो ये क्या मामला है, आज के ब्लॉग के अंदर शॉर्टली जो वो आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। अगर आपने जब हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो नाज़रीन, अली मीन गंडापुर के जो चेहरे हैं वो तो आपको पता है पब्लिक के अंदर इनका क्या होता है। बैकडोर जब चैनल से इनकी बात होती है या फिर कई तगड़ों की महफिल के अंदर बैठे होते हैं तो वहां पे ये भीगी बिल्ली बने होती है। ये किसी से कोई बात जो वो अब छुपी ढकी नहीं रही है। तरीके से आपके वर्कर्स भी अली मीन गंडापुर को पहचान गए कि ये जो स्पीच करते हैं ये भड़कों तक महदूद है, इससे आगे इसके अंदर कुछ भी नहीं। छोटी सी मिसाल अगर मैं आपको दूं तो वो ये है कि गुज़िश्ता रोज इन्होंने रात को लियाकत बाग के अंदर जाके इन्होंने प्रोटेस्ट करना था। अली मीन गंडापुर साहब बड़े चार्ज किए हुए थे, बड़े चार्ज क्राउड के साथ, बड़े ही जो है वो वलहना अंदाज के साथ पेशावर से निकले और उस वक्त उन्होंने ये कहा था कि मुझे मरियम गिरफ्तार करना चाहती है, मुझे मरियम जो है वो गिरफ्तार करवाना चाहती है, लेकिन हम डरने वाले नहीं, हम जाएंगे रावलपिंडी के अंदर, हमें कोई रोक के दिखाए। वहां से तो आ गए, लेकिन जैसे जैसे पंजाब की हदूद करीब आती गई अली मीन गंडापुर के जो ओसान थे वो खत्म होना शुरू हो गए और उन्होंने बड़ी चालाकी के साथ ये किया कि अपना जो काफिला था उसको स्लो डाउन किया। बार बार अपनी टीम के लोगों को सड़क के ऊपर भेज के वहां पे धमाल डलवाते, नारेबाजी करवाते और जो है वो काफिले को हर जगह बीच बीच में जो है वो रोका जाता। फिर ये हुआ कि असली प्लान था कि वो ये चाहते थे, जैसे वो पुलिस नहीं करती होती कि कहीं पे कोई वारदात होती है तो फिर पुलिस उस वक्त पहुंचती है जब वारदात मुकम्मल हो चुकी होती है। तो यही कुछ अली मीन गंडापुर का प्रोग्राम था कि मैं रावलपिंडी के अंदर लियाकत बाग के अंदर उस वक्त पहुंचूं कि या तो रास्ते मुकम्मल बंद हो चुके हों या फिर टाइम जो लाइन हमें दी गई है वो खत्म हो जाए। तो अली मीन गंडापुर ने बिल्कुल यही स्ट्रेटजी इस्तेमाल की, लेकिन जब बुरहान इंटरचेंज के ऊपर पहुंचे तो वहां पर अली मीन गंडापुर की जो गेम थी वो सारी की सारी पकड़ी गई। मामला ये हुआ कि बुरहान इंटरचेंज के ऊपर पहुंचे तो वहां पे पंजाब पुलिस लगी हुई थी, कंटेनर्स के जरिए से रास्ता बंद किया हुआ था और वहां पे फिर अली मीन गंडापुर ने ये किया कि वहां पे थोड़ी सी तकरीर की, फिर अपने जो उनके पुलिस एहलकार जो केपीके से लाए थे उनको भेजा पंजाब पुलिस के एहलकारों के पास कि आप जब वो इनसे बात करें। तो पंजाब पुलिस के एहलकारों ने पुलिस केपीके की है उसको बताया कि अली मीन गंडापुर को आप यहां से वापस ले जाएं, अपने बॉस को कहें कि वापस चले जाएं, अगर यहां से आगे जाते हैं हालात आउट ऑफ कंट्रोल होते हैं तो इसका भारी खमियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। फिर ये हुआ कि केपीके की पुलिस ने कहा कि आप डायरेक्टली जो है वो अली मीन से बात कर लें क्योंकि उनके ऊपर वर्कर्स का प्रेशर बहुत ज्यादा है। फिर पंजाब पुलिस का एक एहलकार आता है, कोई अफसर आता है, वो अली मीन गंडापुर के साथ बात करता है, उससे बात ही होती है। फिर अली मीन गंडापुर तो एग्री हो जाते हैं कि यहां से मैं वापस हो जाता हूं, लेकिन तरीके इंसाफ के वर्कर्स जो हैं वो वहां पे जम के खड़े हो जाते हैं। उन्होंने कहा जी यहां से वापसी का अब कोई रास्ता नहीं है। फिर ये होता है कि पुलिस की जानिब से शेलिंग, तरीके इंसाफ का जो काफिला केपीके से आया उसके ऊपर शेलिंग शुरू हो जाती है और जब ये शेलिंग नेक्स्ट लेवल के ऊपर पहुंची है तो अली मीन गंडापुर साहब वहां से भाग के अपनी गाड़ी के अंदर बैठ के गाड़ी के जो वो शीशे वगैरह चढ़ा लेते हैं और वहां आराम से बैठ जाते हैं। अब वर्कर्स ने जब देखा कि अली मीन गंडापुर वो जो इनकलाब लाने की बातें कर रहा था, जो दावे कर रहा था, जो स्टेट को ललकार रहा था कि मैं इमरान खान को अडियाला जेल से निकालूंगा, जिसकी आवाज के ऊपर हम लब्बैक कह के केपीके से खाली पेट यहां पे पहुंच आए, वो तो अपनी गाड़ी के अंदर बैठा हुआ है। और पहले भी तरीके इंसाफ के लोगों ने अली मीन गंडापुर से ये क्लेम किया था, शिकवा किया था कि आप और आपके वजीर मुशीर जो हैं, आपके पास खाने हैं, आपके पास पूरा साइज जो वो गाड़ियां हैं, हम नंगे पांव खाली पेट वहां से इमरान खान के लिए भाग के आए, तो अब आप जो वो गाड़ी के अंदर बैठ गए। तो फिर ये हुआ
کہ علی مین گنڈاپور کو ان لوگوں نے آ کے گاڑی سے نکالا, گاڑی کے شیشوں کو ناک کیا, گاڑی کے اوپر زور زور سے ہاتھ مارے کہ آپ باہر آئیں, انقلاب گاڑی کے اندر بیٹھ کے نہیں آئے گا. یہاں پہ وہ چوری پکڑی گئی نا, لوگوں کو بھی اندازہ ہو گیا جو لیڈر ہمیں کھجل خوال کراتے, جو دعوے کرتے ہیں عمران خان کے نام کے اوپر, پوری کی پوری گورنمنٹ کے اوپر جو وہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ حقیقت کے اندر عمران خان کے ساتھ جو وہ مخلص نہیں ہے. پھر علی مین گنڈاپور کو نکالا گیا تو علی مین گنڈاپور نے وہ پولیس کے شر برداشت نہیں کیے, نہ ہی پولیس کا مقابلہ کیا. فوری اپنی پولیس کے اہلکاروں کو بھیجا کہ آپ پنجاب پولیس سے مذاکرات کریں, ان کو یہ بتائیں کہ ہم یہاں سے واپس جا رہے ہیں, ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیا جائے. اب پولیس نے ان کو ٹائم دے دیا, لیکن ورکرز کو جب علی مین گنڈاپور نے یہ بتایا کہ ہم یہاں سے واپس جا رہے ہیں کیونکہ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گور علی خان نے مجھے یہ ہدایات کی, انہوں نے مجھے واٹس ایپ کیا ہے کہ اب آپ اپنے قافلے سمیت واپس چلے جائیں کیونکہ اب جو وہ احتجاج کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا. اب آپ ہی بتائیں, جن لوگوں نے انقلاب لانا ہوتا ہے کیا وہ وقت کو دیکھتے ہیں, وقت کی ٹائم لائن کو دیکھتے ہیں؟ آپ KPK سے چلتے ہیں, لوگوں کو سڑکوں کے اوپر خوار کروا کے جب آپ پنجاب کے یا پھر مطلوبہ پوائنٹ کے اوپر آپ پہنچنے والے ہوتے ہیں تو وہاں سے آپ یو ٹرن لے کے نکل جاتے ہیں. یہی علی مین گنڈاپور کی وہ ڈبل گیم ہے کہ وہ لوگوں کو بھی نہیں پہنچنے دیتے اور نہ ہی جو وہ جلسہ گاہ یا پھر احتجاج جہاں پہ ہو رہا ہوتا ہے وہاں پہ خود پہنچتے. تو یہ معاملہ ہے کہ وہاں پہ ورکرز نے کہا نہیں اب بہت ہو گیا, آپ نے جو ہمیں لولی پاپ دینے تھے بہت ہو گئے, آپ نے ہمیں اتنا جو وہ سفر کروایا, وہاں سے ہم جب وہ اپنے گھر بار کو چھوڑ کے یہاں پہ آ گئے تو اب آپ یہاں سے ہمیں لیڈ کرنے سے کیوں کترا رہے ہیں, اب آپ لیاقت باغ کے جانے کے بجائے یہاں سے واپس کیوں ہو رہے ہیں, کیوں یو ٹرن لے رہے ہیں, تو آپ کو ہم نہیں جانے دیں گے. علی مین گنڈاپور کے بھی پھر طوطے اڑ گئے کہ پائن میں تو بڑے بڑے ڈائلاگ لگاتا رہا, آگے جاؤں گا تو مجھے تو شاید گرفتار کر لیا جائے. تو علی مین گنڈاپور کو وہاں پہ ورکرز نے گھیر لیا, جو ان کا پروٹوکول تھا اس کو بھی ختم کر دیا, جو KPK کی پولیس تھی ان کے درمیان اور جو وہاں پہ تحریک انصاف کے لوگ آئے تھے آپس کے اندر ہی جفی شروع ہو گئی. وہاں پہ مطلب ایک نیا پھڈا جو ہے وہ ٹوٹلی شروع ہو گیا تھا. پھر عاصم سواتی آئے, انہوں نے تقریر کی, انہوں نے بیچ بچاؤ کیا کہ عمران سے میں نے ملاقات کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ جب کسی بھی جلسے کا یا پھر پروٹیسٹ کا ٹائم اوور ہو جائے تو آپ نے وہاں سے واپس لوٹ جانا ہے, ہم دوبارہ آئیں گے اور ایڈیالہ کے اندر بھی جائیں گے, راولپنڈی کے اندر بھی جو ہے وہ اگلے جمعے کو جائیں گے. تو یہ کہہ کے وہاں سے علی مین گنڈاپور کی جان چھڑوائی, وگرنہ علی مین گنڈاپور کی وہاں پہ جو ورکرز تھے ان کا اتنا پارا چڑھا ہوا تھا کہ انہوں نے ٹھیک ٹھاک جو وہ چھترول بھی کر دینی تھی. کیونکہ آپ ہی اندازہ لگائیں کہ جب بھی جلسہ ہوتا ہے, جب بھی جو ہے وہ آپ کا پروٹیسٹ ہوتا ہے, آپ قافلہ لے کے نکلتے ہیں, اس کو راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ آپ KPK سے پنجاب تک گھماتے ہیں, اور جب عین موقع ہوتا ہے وہاں پہ جانے کا آپ وہاں پہ ڈیرے ڈال لیتے ہیں, وہاں سے آپ یو ٹرن لے کے نکل آتے ہیں. تو یہ کون سی اسٹریٹجی ہے؟ اصل معاملہ یہ ہے کہ علی مین گنڈاپور صاحب ڈبل گیم کھیل رہے ہیں. انہیں بھی پتا ہے کہ وہ ڈائلاگ بڑے مار لیتے ہیں اور یہ کہہ کے لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی وہ آگے جانے سے ڈرتے ہیں. انہیں پتا ہے آگے چلا گیا دوسرا وہ صوبہ ہے, وہاں پہ ان کی کوئی نہیں چلنی, وہ KPK تھوڑا ہی ہے, تو وہاں پہ ان کو گرفتار بھی کیا جائے گا, ان کے اوپر مقدمات بھی بن سکتے ہیں, اور یہ اپنی KPK کی گورنمنٹ سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. تو یہ جو اسٹریٹجی ہے اب تحریک انصاف کے لوگ بھی سمجھ چکے ہیں, کافی غصے کے اندر ہیں. پہلے تو عاصم سواتی نے ان کو بچا لیا, اب نیکسٹ جمعے کو دوبارہ سے انہوں نے کال دی ہوئی ہے, تو لگ پتا جائے گا کہ اب علی مین گنڈاپور صاحب کیا کرتے ہیں. بڑے دعوے تو لگانے آسان ہوتے ہیں, لیکن ورکرز کے ساتھ آپ نے اگر انقلاب لانا ہے, آپ نے اپنے لیڈر کو رہا کروانا ہے, تو آپ کو پھر وہ جنگ لڑنی پڑتی ہے جو ورکرز کے ساتھ آپ فرنٹ کے اوپر آپ کو کھڑا ہو کے لڑنی پڑے. یہ نہیں ہے کہ آپ گاڑی کے اندر بیٹھے مارے ورکرز کھائیں. اور آپ دیکھ لیں کہ راولپنڈی کے اندر تحریک انصاف کی قیادت ہی موجود نہیں تھی. تحریک انصاف کے بیرسٹر گور علی خان وہ تو خود گاڑی کے اندر بیٹھ کے, پولیس کی گاڑی کے اندر بیٹھ کے چلے گئے, انہوں نے تو اپنے سر سے جو وہ سارے کا سارا بوجھ اٹھا کے پھینک دیا. علی مین گنڈاپور صاحب آگے جانے سے جو وہ قاصر ہیں, تو وہاں پہ لوگ نکلیں, ورکرز نکلیں, لیکن تحریک انصاف کی قیادت نہیں نکلی ہے. تحریک انصاف کے لوگوں کو یہ بار بار جو وہ استعمال کیا جا رہا ہے, اور استعمال کون کر رہا ہے؟ کبھی علی مین گنڈاپور کر رہا ہوتا ہے, کبھی عمر ایوب, کبھی بیرسٹر گور علی خان. یہ لوگ استعمال کر کے خود جو ہے وہ پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں.